बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको आज मेजर आदिल राजा के हवाले से बड़ी खबर देनी है। इतलात आ रही है कि उनको यूके में गिरफ्तार कर लिया गया है। क्या हकीकत है? क्या वो इस टाइम पुलिस की कस्टडी में है? क्यों गिरफ्तार किया गया? उन पर चार्जेस क्या हैं? ये तमाम स्टोरी हम अपने इस व्लॉग में बताएंगे। साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनरल फैज़ हमीद के हवाले से एक बड़ी खबर आ रही है। इदारे ने सुना है एक बहुत बड़ा फैसला उनके खिलाफ लिया है। वो फैसला कौन सा है जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ जो लिया गया है, उसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और इस व्लॉग में ये भी डिस्कस करने वाले हैं कि पहली दफ़ा जो इक़्तिदार में शामिल जमातें हैं उनके दरमियान एक संजीदा और बड़ी लड़ाई जो है वो शुरू हो गई है। किस बात पे वो लड़ाई हुई है? मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान हैं उन्होंने क्या कन्वे किया है, और अब एक अहम शख्सियत जिसको ओहदे से हटाने की बातें हो रही हैं वो कौन सी शख्सियत है और उस सिलसिले में क्या किया जाएगा, ये जो है आप को इस व्लॉग में सुनने को मिलेगा। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब जरूर कर दे, बेल का आइकन जरूर दबाएं। देखिए, एक तरफ तो इमरान खान साहब आपको पता है कि पेशेंस के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ लगे हुए हैं, और वो कह रहे हैं कि जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी कहते थे उन्हीं की बात आप रिपीट करते नजर आ रहे हैं कि ये जो इत्तेहाद था ये नेचुरल नहीं था, ये हंडिया बीच चौराहे में फूटेगी, और उसके असरात उन्होंने कहा कि अभी नहीं तो आइंदा आने वाले आप चंद दिनों में देख लेंगे ये किस तरह लड़के तितर बितर होंगे, और उसके असरात हमें अभी से नजर आने शुरू हो गए हैं। क्योंकि एक मीटिंग बुलाई गई पीएम हाउस में, और इसके अलावा जो है एक जरदारी साहब को भी कन्वे किया गई बातें, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को भी कन्वे की गई, और ये पार्टी की बातें जो हैं जैसे पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की, ये उनके कारकुनान और लीडरशिप दोनों ने, जो मौजूद मकामी कारकुनान थे और लीडरशिप दोनों ने कन्वे की। वो क्या बातें थी? वो बातें ये थी कि जो केपी है उसमें गवर्नर राज लगा हुआ है। जो गुलाम अली साहब हैं, हाजी गुलाम अली, ये मौलाना फजलुर रहमान के समधी हैं, और ये मौलाना फजलुर रहमान के करीबी रिश्तेदार हैं। इनके जो बेटे हैं ज़ुबैर अली, वो इस टाइम मेयर पेशावर हैं, और हाजी गुलाम अली साहब गवर्नर पेशावर हैं। इन पर जो है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और इनके साथ एक और जमात अभी मिल गई है एएनपी। इमल वली खान ने भी इन पर तहफ़्फ़ुज़ात किए हैं, और बज़ाहिर अब ये तमाम लोग जो हैं वो ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान के करीबी समझे जाने वाले उनके अजीज़ हाजी गुलाम अली, जो इस टाइम गवर्नर केपी हैं, इनको इनके उहदे से हटाया जाए। ये उस लड़ाई की शुरुआत भी हो सकती है जिसका शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब इशारा दे रहे हैं कि ये आइंदा आने वाले दिनों में आपस में लड़ेंगे, क्योंकि ये बेसिकली मामला है आपको पता है गवर्नर की सीट का। ये तमाम लोग कहते नजर आ रहे हैं कि गवर्नर हाउस के जो दरवाजे हैं इन पर बंद कर दिए गए हैं। हाजी गुलाम अली साहब तमाम चीज़ें अपने मकासद के लिए यूज़ कर रहे हैं, अपने वर्कर्स को सियासी फ़ायदा पहुंचा रहे हैं, और मुस्लिम लीग नून केपी में एक ओपोजिशन के तौर पर थी, लेकिन उनके वर्कर्स को भी गवर्नर हाउस में नहीं दाखिल होने दिया जाता, उनके प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको अप्रूव नहीं किया जाता, उनको किसी किस्म की भी मदद नहीं दी जाती, हालांकि विफाक में ये तमाम आपस में साथी हैं। तो अब जो पीपल्स पार्टी है और मुस्लिम लीग नून है, उनकी क़यादत ने और उनके कारकुनान ने जो फैसले किए हैं वो ये चाहते हैं कि केपी में जो गवर्नर है वो राइट नाउ इस तमाम मामले से निकल कर, यानी मौलाना फजलुर रहमान साहब को एतमाद में लेकर इन दोनों पार्टियों से कोई गवर्नर आए, और इन दोनों पार्टियों में, या फिर अगर इन दोनों पार्टियों से गवर्नर नहीं आता तो एटलीस्ट मौलाना फजलुर रहमान अपने राइट हैंड, अपने रिश्तेदार को साइड पे करें और वहाँ पे किसी और शख्स की तैनाती हो। ये बुनियाद डल सकती है इनके दरमियान इख्तलाफात की। आपको पता है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब बड़े, उनके चूंकि ये रिश्तेदार हैं तो बड़े सेंसिटिव हैं इनके मामले में भी, और इतना आसान नहीं है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब इनको हटाएंगे। ये कारकुनान की जानिब से कन्वे किया गया है। इमल वली खान जो कि एएनपी के सरबराह हैं, उन्होंने भी कहा है कि हाजी गुलाम अली साहब माकूल शख्स नहीं है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के लिए, इनको चेंज किया जाना चाहिए। ये पीडीएम के अंदर की स्टोरी है जो कि इस टाइम बाहर आ रही है कि आपस में इनके इक़्तिदार पर इख्तलाफात हैं, खसूसन गवर्नर केपी को लेके, और वो चाहते हैं कि उनका ओहदा तब्दील किया राया जाए। जनरल फैज़ हमीद के हवाले से जो बड़ी खबर है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। जनरल फैज़ हमीद के हवाले से बड़ी खबर ये है कि आपको पता है कि 9 मई के हमले के बाद से फ़ौज इसको बड़ा सेंसिटिवली देख रही है, चीज़ें जिस तरह से हुई हैं।
اور رائٹ ناؤ وہ آئیڈینٹیفائی کر رہی ہے کہ اس کا ماسٹر پلانر، اس کو جو ہے آگے لے کے جانے والا اور ساتھ ساتھ اس کو ایگزیکیوٹ کرانے والا کون سے لوگ ہیں، کس کا ماسٹر مائنڈ ہے، کون اس کے پیچھے متحرک تھا. تو یہ تمام چیزیں فوج دیکھ رہی ہے اور اس کو سارٹ آؤٹ کر رہی ہے. رائٹ ناؤ ایک آرڈر کنوے کیا گیا اور وہ جنرل فیاض حمید کو چکوال میں خصوصی طور پر جا کے کنوے کیا گیا. وہ آرڈر کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ آرڈر یہ ہے کہ جنرل فیاض حمید کو کہا ہے کہ آپ نے غیر ضروری جو موومنٹ ہے وہ نہیں کرنی، آپ نے اپنے گھر تک ریسٹرکٹ رہنا ہے، محدود لوگوں سے ملنا ہے، آپ کی جانب سے جو ہے مختلف لوگ جو آپ سے ملاقاتیں کرتے ہیں ان سے آپ نے ملاقات نہیں کرنی. آپ اگر کچھ کریں گے تو ہماری اجازت سے کریں گے، ہمارے پاس آپ کا کیس ہے، ہم آپ کو کورٹ مارشل بھی کر سکتے ہیں. اور یہ بھی میسج کنوے کیا گیا کہ اگر آپ فالو نہیں کریں گے تو اس کے کانسیکوینسز آپ کو بھگتنے پڑیں گے. یہ جنرل جو فیاض حمید ہیں ان کے حوالے سے پہلے بھی یہ خبر آ رہی تھی کہ کیا پتہ ان کو احتساب کیا جائے اور ان کو گرفتار کیا جائے، لیکن اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ نیب میں ایک پیٹیشن آئی جس میں یہ کہا گیا کہ جنرل فیاض کے اثاثے جو ہیں ان کی انکم سے زیادہ ہیں، اس کی چھان بین ہونی چاہیے، ان کو گرفتار کیا جانا چاہیے. اس پر پھر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا، وہ بات وہیں پر دب گئی. اب جو خبریں آ رہی ہیں، جو ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ جنرل فیاض کے حوالے سے جو ہے بڑی کنسرن ہے جو فوج ہے اور ان کی جو موومنٹ ہے اور ان کا خصوصاً گھر سے نکلنا، مختلف کمیونٹی ممبر سے ملنا، اس پر جو ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو واچ کیا جا رہا ہے، اس کو دیکھا جا رہا ہے. کیونکہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں ود ان آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاورفل سرکلز کہ جنرل فیاض از رسپانسبل فار مینی تھنگس جو کہ آرمی کے اگینسٹ گئی ہیں ان پاکستان. تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں کہ جنرل فیاض کے احتساب کی بھی باتیں آپ کو سننے کو ملیں. یہاں پہ رائٹ ناؤ 9 مئی کے ثانیے کے بعد سے ایک اور بڑی چیز جو سامنے آئی ہے وہ جنرل فیاض کے ایک طرف وہ تو چلیں خاموش ہیں، لیکن دوسری طرف میجر ریٹائرڈ عادل راجہ کی اگر بات کریں، وہ یو کے میں بیٹھ کے جس طرح سے خبریں پھیلا رہے ہیں، جس طرح سے عادل راجہ صاحب کے ویلاگز ہیں، جس طرح سے آپ کو پتا کہ گزشتہ دنوں وجاہت اس خان اور 4 مزید صحافی جو ہیں شاہین صبائی، ان پر پرچہ بھی ہوا، حیدر مہدی زیدی اور عادل راجہ صاحب، ان پر پرچہ بھی ہوا اور ان پر پرچہ جو ہے تھانہ رمنہ میں کرایا گیا کہ یہ فوج کے اندر بغاوت کرانا چاہتے ہیں، یہ فوج میں جو ہے وہ پھوٹ ڈالنا چاہتے ہیں. یہ وجہ بنی ان پر پرچے کی. تو اب ایک اور خبر آئی اور وہ خبر یہ آئی کہ عادل راجہ صاحب کو لندن میں گرفتار کر لیا گیا. جب ہم نے اس بات کی تحقیق کرنی چاہیے کہ واقعی وہ گرفتار کر لیا گیا تو ہمیں ذرائع سے معلوم ہوا کہ نہیں جی، ان کو گرفتار نہیں کیا گیا. ان کو پولیس نے پوچھ گچھ کے لیے، انویسٹیگیشن کے لیے بلایا. لیکن یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ اور بڑا اہم مرحلہ ہے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یو کے پولیس ایسے ہی کسی کو کال نہیں کرتی، کچھ نہ کچھ ان کے پاس ہوتا ہے تو کال کیا جاتا ہے اور انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے میٹرز کو. پاکستان کے اداروں کی جانب سے ایسی انفارمیشن پاس آن کی گئی، اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ آپ کو پتہ ہے آپس میں ریلیشن ہوتے ہیں، کہ یہ شخص جو ہے وہ لندن بیٹھ کے وہ پاکستان کی اسٹیٹ ایجنسیوں کے خلاف ایک پروپیگنڈا کہہ رہے ہیں اور اس پروپیگنڈا کے حوالے سے، انسائٹمنٹ ٹو دا وائلنس کے حوالے سے جنرل عادل جو میجر ریٹائرڈ عادل راجہ ہیں ان کو بلایا گیا اور یو کے اتھارٹیز نے جو ہے ان سے سوال و جواب کیے. اس دوران ہی یہ خبر آئی کہ عادل راجہ کو اریسٹ کر لیا گیا، لیکن عادل راجہ کو اریسٹ نہیں کیا گیا. ان کو جو ہے انویسٹیگیشن کے لیے صرف کال کیا گیا تھا اور انویسٹیگیشن کے بعد جو ہے ان کو چھوڑ دیا جائے گا. ایز آف ناؤ جو کہ ابھی تک انفارمیشن ہے ہمارے پاس، جو ابھی تک ہمارے پاس سورسز سے انفارمیشن آ رہی ہے کہ ان کو سمن ضرور کیا گیا ہے، لندن پولیس اس کو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، ان کے ٹویٹس کو، ان کے ویلاگس کو دیکھ رہی ہے اور اس کے بعد جو ہے ان کو چھوڑ دیا جائے گا. برطانیہ میں بڑا واضح رول ہے کہ جب تک آپ کسی کے خلاف اگر گرفتاری کرنے جا رہے ہیں تو آپ کے پاس ٹھوس ایویڈنس ہونا چاہیے، اس کو وارنٹس ہونے چاہیے اور پھر اس کیس کو آگے پرسیو آپ کر سکیں، تب بھی گرفتاری ہوتی ہے. جنگل کا قانون نہیں ہے کہ کسی کو بھی اٹھا کے لے گئے اور پھر جو ہے واپس چھوڑ دیا اور وہ بے قصور نکلا. تو یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، یہ خبر آپ کو دینی تھی. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں کچھ مزید خبریں دیں گے. ادھر بلوچستان آئے ہوئے ہم، بلوچستان ایک ورک شاپ ہے
اس وجہ سے میں سپریم کورٹ کا آپ کو ٹائملی آج فالو اپ نہیں دے سکا کہ الیکشن کی جو سماعتیں ہیں ان میں کیا کچھ ہوا ہے. تو آپ کو وہ بھی ٹائملی اپڈیٹس دیں گے انشاءاللہ. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے. قمبر زیدی کو اجازت دیجیے, اگلے ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ نگہبان.